बहिर अरब से नम हवाएं मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में दाखिल। पंजाब के मैदानी इलाकों में बादल बरस पड़े। लाहौर, कसूर और काड़ा, साहिवाल, गुजरात में बारिश, मौसम खुशगवार। सरगोदा, सफदराबाद, टोबा टैक सिंह, मियांवाली में भी गरज चमक के साथ बरसात। पिपला, कुंदिया, चश्मा और गिरदनवाब में यालाबारी भी हुई। बारिश होते ही फीडर स्ट्रिप कर गए। बेशतर इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। महकमा मौसमियात की आज मुल्क के बालाई इलाकों में भी मूसलाधार बारिशों की पेशगोई। इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान में अक्सर मकामात पर बारिश हुई। पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात का नया बाब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज मलेशिया के दौरे पर रवाना होंगे। आला सतह का वफ़द भी वज़ीर आज़म के हमरा होगा। दोनों वज़ीर आज़म के दरमियान इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। तिजारत, IT, टेलीकॉम, सरमायाकारी और तालीम के शोबों में ताउन बढ़ाने पर गौर होगा। मुतादिद मुआहदों और याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। गजा अमन मंसूबे पर मुज़ाकरात कल से मिस्र में शुरू होंगे। हमास ने मुज़ाकरात के लिए वफ़द काहिरा भेज दिया। पहले मरहले में तमाम इसराइली कैदियों की जिंदा या मुर्दा हालत में वापसी शामिल। इसराइल बदले में 2000 फ़लस्तीनी कैदी रिहा करेगा। उधर अमरीकी सदर ट्रंप ने हमास को नई वार्निंग दे दी। कहा, हमास को तेजी से आगे बढ़ना चाहिए वरना तमाम शर्तें खत्म हो जाएंगी। हमास की जानिब से ताख़ीर बर्दाश्त नहीं करूंगा। सबके साथ इंसाफ किया जाएगा। इसराइल ने गजा में आर्जी तौर पर बमबारी रोक दी। नेतन्याहू ने गजा जंग में हद से ज्यादा तजावुज किया। उस लम्हे का मुंतजिर हूं जब यरगमाली अपने वालिदैन के पास वापस आएंगे। हमास के आला अहदेदार और जंगबंदी मुज़ाकराती टीम के सरबराह खलील उल हया मंजर-ए-आम पर आ गए। इसराइल ने दोहा पर हमला करके खलील उल हया समेत फ़लस्तीनी मुज़ाकरातकारों को शहीद करने की कोशिश की थी। हमास रहनुमा खलील उल हया ने इसराइली हमले में अपने बेटे और चीफ ऑफ स्टाफ की शहादत का बताया। हमास रहनुमा खलील उल हया ने ही अपने बेटे और दीगर शुहदा की नमाज जनाजा पढ़ाई थी। एक तरफ हमले न करने का ऐलान, दूसरी तरफ गजा पर बमबारी जारी। दहशतगर्द इसराइल के ताज़ा हमलों में मजीद 70 फ़लस्तीनी शहीद। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल ने फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी तेज कर दी। 24 घंटे में 93 फ़ज़ाई हमले। गजा सिटी पर वहशियाना हमले में कई इमारतें मलबे का ढेर बन गई। 48 फ़लस्तीनी शहीद। हमास का कहना है कि गजा पर हमलों से जाहिर हो गया नेतन्याहू जंगबंदी से मुतल्लिक झूठ बोल रहा है। अरब मुमालिक और आलमी बरादरी गजा में जारी इसराइली बर्बरियत रुकवाए। लंदन में फ़लस्तीन एक्शन तंजीम पर पाबंदी के खिलाफ मुजाहिरा, हजारों अफराद की शिरकत। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। पुलिस ने 175 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। बरतानवी वज़ीर आज़म की शहरियों से एहतजाज मौखर करने की अपील। स्पेन के शहर बार्सिलोना में फ़लस्तीन के हक में मुजाहिरा, 50,000 अफराद की शिरकत। शुरका का फ़लस्तीनियों की हिमायत और गजा में जारी नस्ल कुशी के खिलाफ मार्च। मुजाहिरीन ने सदर ट्रंप के गजा अमन मंसूबे को हमास और फ़लस्तीनियों के लिए जाल करार दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गजा अमन के लिए हमास के रद्द अमल का खैर मकदम। सदर ट्रंप कतर, UAE, सऊदी, तुर्क, उर्दन, मिस्र और इंडोनेशिया की क़यादत से इजहार तशक्कुर। एक्स पैगाम में कहा, हमास के बयान से जंगबंदी की नई राह हमवार हुई। क़याम अमन के मौके को किसी सूरत ज़ाया नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान हमेशा फ़लस्तीनी अवाम के साथ खड़ा रहेगा। फ़लस्तीन में दायमी अमन के लिए काम करते रहेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, हमास का रद्द अमल खुश आइन कदम है। इसका फौरी नतीजा जंग बंदी, फ़लस्तीनियों की तकालीफ का खात्मा, यरगमालियों की रिहाई और इंसानी इमदाद की बहाली की सूरत में निकलना चाहिए। हम 1967 से पहले नॉन फाइलर्स को फाइलर बनाने का मिशन। नॉन फाइलर्स के क्रेडिट कार्ड के जरिए खरीदारी मार्क की जाएगी। FBR ने रिकॉर्ड मुरतब करना शुरू कर दिया। इब्तदाई तौर पर क्रेडिट कार्ड से माहाना 2 लाख से ज्यादा शॉपिंग करने वालों की ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड हासिल किया जाएगा। इनकम टैक्स रिटर्न में क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग की तफसीलात भी देना होगी। कमर्शियल बैंकों ने क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने वालों का डेटा शेयर करना शुरू कर दिया। क्रेडिट कार्ड के जरिए लाखों के अखराजात करने वालों को नोटिस भेजे जाएंगे।
PIA کا 25 اکتوبر سے برطانیہ کے لیے فلائٹ آپریشن کا باضابطہ اعلان۔ پہلے مرحلے میں اسلام آباد سے مانچسٹر کے لیے ہفتہ وار 2 پروازیں اڑان بھریں گی۔ ترجمان PIA کے مطابق پروازیں ہفتے اور منگل کے روز آپریٹ ہوں گی۔ دوسرے مرحلے میں لندن کے لیے پروازیں شروع کی جائیں گی۔ PIA کی انتظامی غفلت سے 40 ارب روپے کے اثاثے غیر یقینی صورتحال کا شکار۔ دستاویزات کے مطابق جہازوں کے انجن، APUs اور لینڈنگ گیئرز کی واپسی نہ ہونے سے 40 ارب روپے سے زائد کا نقصان ہوا۔ عدم ادائیگی کے باعث اثاثوں کو واپس نہ لایا جا سکا۔ 2017 سے 2022 تک بھیجے گئے 12 انجن تاحال مرمت کے بعد واپس نہ آ سکے۔ 2020 میں بھیجے گئے 3 APUs کو بھی واپسی نہ ہو سکی۔ 2021 میں بیرون ملک ارسال 3 لینڈنگ گیئرز کی بھی واپسی نہ ہو سکی۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان مفاہمتی کوششوں میں ڈیڈ لاک برقرار۔ ذرائع کے مطابق اسپیکر قومی اسمبلی کی مصالحت کی کوششیں آگے نہ بڑھ سکیں۔ پیپلز پارٹی معافی کے مطالبے پر قائم ہے۔ سینئر لیگی قیادت کو پیغام پہنچا دیا گیا۔ ڈیڈ لاک کے بعد دونوں جماعتوں کی اعلیٰ قیادت میں رابطوں کا امکان ہے۔ وزیر اعظم کی صدر زرداری یا بلاول بھٹو سے براہ راست بات چیت متوقع ہے۔ جارجیا میں ہزاروں افراد کا حکومت مخالف مارچ۔ مظاہرین کی صدارتی محل میں داخل ہونے کی کوشش۔ پولیس کا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا استعمال۔ آنسو گیس کی شیلنگ۔ مظاہرین کا حکمران ڈریم پارٹی کے اقتدار سے دستبردار ہونے کا مطالبہ۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ صدارتی محل میں داخل ہونے والوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ صومالیہ میں صدارتی محل کے قریب دھماکہ اور شدید فائرنگ کی اطلاعات۔ ہلاکتوں کا خدشہ۔ صومالیہ میڈیا کے مطابق خودکش دھماکے میں ہائی سیکیورٹی کی سہولت کو نشانہ بنایا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کی بروقت کارروائی سے کئی حملہ آور مارے گئے۔ یوکرین کے علاقے سمی میں ٹرین اسٹیشن پر روس کا حملہ۔ مسافروں سمیت 30 افراد زخمی۔ طبی عملہ اور کارکن جائے وقوع پر امدادی سرگرمیوں میں مصروف۔ یوکرینی حکام کے مطابق ماسکو نے گزشتہ 2 ماہ کے دوران یوکرین کے ریلوے انفراسٹرکچر پر اپنے فضائی حملے تیز کر دیے ہیں۔ اسرائیل سے روابط رکھنے کا الزام۔ ایران نے 6 عسکریت پسندوں کو پھانسی دے دی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق مذہبی رہنما کے قتل کے الزام میں ایک کرد عسکریت پسند کو بھی سزائے موت دی گئی۔ ان افراد پر ایران کے سیکیورٹی اداروں اور مذہبی شخصیات کو نشانہ بنانے، تخریبی سرگرمیوں اور اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی کے ساتھ تعاون کرنے کے الزامات عائد کیے گئے تھے۔ جمہوریہ چیک کے پارلیمانی انتخابات میں حکمران جماعت ناکام۔ ارب پتی سیاستدان آندرے بابوش کی جماعت ANO کامیاب ہو گئی۔ 34% ووٹ لیے موجودہ وزیر اعظم پیٹر فیالہ نے شکست تسلیم کر لی۔ ان کے اتحاد کو 23% ووٹ ملے۔ 99% ووٹوں کی گنتی مکمل۔ ANO کو 200 نشستوں کے ایوان میں 80 سیٹیں مل گئیں۔ بابوش یورپی یونین کی ماحولیاتی اور امیگریشن پالیسیوں کے خلاف ہیں۔ دوسری طرف جاپان کی حکمران لبرل ڈیموکریٹک پارٹی نے سنائے تاکائچی کو نیا سربراہ منتخب کر لیا۔ وہ ممکنہ طور پر ملک کی پہلی خاتون وزیر اعظم ہوں گی۔ شام میں پارلیمانی انتخابات آج ہوں گے۔ ملکی حالات کے پیش نظر انتخابات براہ راست عوامی ووٹنگ کے بجائے الیکٹورل کالج کے ذریعے ہوں گے۔ 210 ارکان پر مشتمل نئی پارلیمان کی مدت 2.5 سال ہوگی، جو قانون سازی کرے گی اور ملک کی اقتصادی اصلاحات کو آگے بڑھائے گی۔ یہ انتخابات شامی صدر احمد الشرا کی حکومت کو بین الاقوامی سطح پر تسلیم کروانے اور مالی امداد حاصل کرنے میں مدد دیں گے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج اساتذہ کا دن منایا جا رہا ہے۔ تعلیم و تربیت کے شعبے میں اساتذہ کے گراں قدر کردار کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ یہ دن ہر سال 5 اکتوبر کو منایا جاتا ہے، جو 1966 میں ILO اور یونیسکو کی اس تاریخی سفارش کی یاد دلاتا ہے جس نے اساتذہ کے حقوق، ذمہ داریوں اور پیشہ ورانہ معیار کا تعین کیا۔ اساتذہ کے مقام اور قومی ترقی میں کردار کے اعتراف کے لیے دن منانے کی روایت 1994 میں شروع ہوئی۔